अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जमील हैं, खूबसूरत हैं और जमाल को, खूबसूरती को पसंद करते हैं। तो ज़ेब व आराइश इख्तियार करना, कुरान पाक के अंदर अल्लाह तबारक व तआला लिबास का मकसद बयान कर रहे हैं कि इसके ज़रिए सौआतिकुम वरीशा, तुम अपने आप के अपने जो ऐसे अज़ा जिनका ज़ाहिर होने पे आदमी को शर्म महसूस होती है उसको छुपाते हो। वरीशा और आराइश के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने लिबास नाज़िल किया। सूरतुल आराफ के अंदर ख़ुद फरमा रहे हैं क़द अंज़लना अलैकुम लिबासन, हमने तुम्हारे लिए लिबास को नाज़िल किया, बनाया। और आगे चल के अल्लाह हुक्म दे रहे हैं खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्लि मस्जिद, हर नमाज के वक़्त में मुअज़्ज़िन अज़ान दे दे तो फिर उसके बाद खूब ज़ेब व आराइश को इख्तियार करो, उम्दा लिबास पहनो और खुश पोशाक होकर उम्दा लिबास में मस्जिद में अल्लाह के हुजूर पहुंच जाओ। और उससे अगली आयत में अल्लाह फरमाते हैं मन हर्रमा ज़ीनतल्लाह, अल्लाह ने जो ज़ेब व आराइश की चीज़ें पैदा की हैं किसने मना की हैं? क्यों अल्लाह ने जन्नत में सोने के कंगन रखे हैं? क्यों अल्लाह ने वहाँ मसहरियाँ बिछाई हैं? क्यों अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेहतरीन आइकॉनिक किस्म का व्यू दे दिया वहाँ पर कि बागात, उनमें नहरें और फवारे और घने जंगलात, फलदार दरख्त और वो फल उनके लटकते कि जिनको देखकर मुंह में पानी आ जाए, ललचा जाए आदमी। क्यों बार बार ये, क्यों हूर और गिलमान का जिक्र है, क्यों उनकी खूबसूरती को बयान किया जा रहा है? तो अल्लाह खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद करते हैं, कोई शक नहीं। लेकिन खूबसूरती वो जो सुन्नत के मुवाफिक हो, खूबसूरती वो नहीं जो मैं और आप कहें, जो मैंने और आपने जो है अपने स्टैंडर्ड्स मुकर्रर कर दिए। अगर सफ़ेद है तो खूबसूरत है, अगर काला है तो खूबसूरत नहीं है। खूबसूरती के मायार अपने अपने हमने बना लिए। वो शायर कहते हैं ना, ये जनाब शेख का फ़लसफ़ा है अजीब सारे जहाँ से, जो यहाँ पियो तो हराम है, जो वहाँ पियो तो हलाल है। तो मेरे भाई कुछ बातें मेरी और आपकी समझ की नहीं है तो छोड़ दो इनको, क्या हरज है? औरत अपने खावंद के लिए ज़ेब व आराइश इख्तियार न करे, ये वो चीज़ें जिस पर खावंद अपनी बीवी को मार सकता है। लेकिन ज़ेब व आराइश करने में हत्ता कि खावंद उसको कहे इन भौंओं को बनाओ, इनको लाइनिंग करो, कुछ करो, ऐसा करने से हदीस में मना किया गया। फरमाया कि अल्लाह के फरिश्ते उस पर लानत करते रहते हैं जो ऐसा करे। तो अब जबकि ये ज़ेब व आराइश में जीनत में आ रहा है, खूबसूरती में आ रहा है और खावंद हुक्म भी दे रहा है, लेकिन यहाँ पर बात नहीं मानी जाएगी। क्यों? क्योंकि हदीस में मना है। तो खूबसूरती वो इख्तियार करनी है जो हमें बताई गई, जो सिखाई गई। औरत वो खुशबू इख्तियार करे जिसमें रंग हो, खुशबू ना हो, जैसे मेहंदी। और मर्द वो खुशबू इस्तेमाल करे जिसमें रंग ना हो और उसमें फ्रेगरेंस मौजूद हो, जैसे हम इत्रियात इस्तेमाल करते हैं। जब कोई मर जाता है तो क्या उसके नाखून तराशे जाएंगे और उसके ज़ेरे बगल, ज़ेरे नाफ बालों को साफ़ किया जाएगा? तो मेरे भाई हर वो चीज़ जो ज़ेब व आराइश से ताल्लुक़ रखती है, हर वो चीज़ जो जीनत से ताल्लुक़ रखती है, तो मुर्दे के साथ वो काम नहीं किए जाएंगे। ये तो ईसाइयों का कल्चर है, गैर मुस्लिमों का कल्चर है कि मरने के बाद उसको मुर्दा खाने में रखा जाता है, फिर उसको नहलाने वाले, उसका मेकअप करने वाले बाकायदा आते हैं। हमने कफन में सीखा कि कफन के अंदर भी जो नई नवेली दुल्हन या नई नवेली दुल्हन बनने वाली हो, शादी करीब हो उसकी या शादी करीब में हुई हो, तो मर जाते हैं तो ऊपर जो है वो काम काज वाला कोई खूबसूरत सा जरी गोटी का काम है और उसके ऊपर दुपट्टा रखना, ये दुरुस्त नहीं है। तो इसी तरह उसकी बाकी भी ज़ेब व आराइश जीनत नहीं की जाएगी, नाखन नहीं तराशे जाएंगे, ज़ेर नाफ बाल उसके बिल्कुल नहीं किए जाएंगे। इसलिए मेरे भाई अब ज़ेर नाफ बालों को कितने अरसे तक न काटे आदमी तो गुनहगार नहीं होता। मैक्सिमम 40 डेज, 40 दिन या चावल के दाने के बराबर वो बाल बड़े हो जाएं, तो उससे जब आगे बढ़ जाते हैं तो उस सूरत में आदमी की इबादत कबूल नहीं होती। एक शख्स था, अब उसकी मूंछें यहाँ से लटकी हुई और इस होंठ तक आ रही हैं, होंठ उसको मूंछों में छुपे हुए। मैंने कहा भाई खाते पीते वक्त जो चीज़ इन इतनी मूंछें बड़ी हो जाएं कि खाना पीना उसको लगे
تو وہ حرام ہو جاتا ہے، مکروہ ہو جاتا ہے، وہ کہتے ہیں میں ایسے کر دیتا ہوں، ایسے ایسے۔ عجیب بات ہے، یعنی یہ تو وہ بات ہو گئی کہ ہم ایسا کر لیں کہ جیسے ہم پانی کو ابالتے ہیں، ابالنے سے اس کے اندر سے جراثیم اور یہ چیزیں مر جاتی ہیں، تو ہم اس کے اندر کوئی ایسی چیز جو حرام ہو، ایسا ایسنس، ایسی کوئی چیز ڈال دیں اور اس کو ابالنے اور پئیں، کہیں جی اب تو اس کے اثرات ختم ہو گئے۔ ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ شریعت جو چیز ہمیں سکھاتی ہے ویسے ہی اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ تو موت کی تیاری کس کو پتہ؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نماز میں ایک طرف کو سلام پھیرتا ہوں تو مجھے یہ یقین نہیں ہوتا کہ میں دوسرے طرف سلام پھیرنے تک زندہ رہوں گا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ، بچوں نے فرمائش کر دی، عید آ گئی ہے، نئے کپڑے لینے ہیں، بیوی نے بھی کہہ دیا ساری دنیا لیتی ہے، آپ ہی بچوں کے لیے کچھ کر لیں۔ وزیر خزانہ کے پاس جاتے ہیں اور ان سے، وزیر خزانہ آج کی زبان میں بات کر رہا ہوں، تو بیت المال کے امیر کے پاس گئے، کہا اگر مجھے 1 مہینے کی تنخواہ ایڈوانس دے دو تو میں بھی اپنے بچوں کے لیے کچھ عید کی تیاری وغیرہ کر لوں۔ تو اس نے کہا جی بالکل، خلیفہ آپ ہیں، آپ کا حکم سر آنکھوں پر، تو آپ لکھ کر دے دیجیے آپ 1 مہینے پر تک زندہ رہیں گے۔ انہوں نے کہا میں کہاں یہ لکھ کر دے سکتا، کس کے پاس یہ ضمانت ہے، کس کے پاس کوئی ایسا سرٹیفکیٹ ہے کہ وہ 1 مہینے تک زندہ رہے گا، مرے گا نہیں؟ کہا آپ کو اگر یقین نہیں ہے تو میں آپ کو کیسے دے سکتا ہوں؟ تو موت کا کیا پتہ بھائی، گھر سے ٹھیک ٹھاک آدمی نکل رہا ہے اور اطلاع آتی ہے کہ مر گئے۔ روڈ حادثات موجود ہیں، نعوذ باللہ، بمباری اور خودکش بمبار اور قتل و غارت، ڈکیتی ہر جگہ، ہر علاقے میں ہے، ہر ملک کے اندر ہے۔ تو پھر جب زندگی کے اعتبار نہیں تو موت کی تیاری کم از کم آدمی کو ہر وقت موت کی تیاری میں رہنا چاہیے۔ اور یہ بھی عرض کر دوں، میت کو جب آدمی غسل دیتا ہے اس کو سب سے زیادہ جو ہم کہتے ہیں کجل آنا، ایک متری آنا، ایک طبیعت کا خراب ہونا جو ہوتا ہے، وہ اس کو اس میت کے بالوں سے اذیت ہوتی ہے۔ تو اپنے آپ کو ہر وقت مرنے کی تیاری میں رکھیں، ہر جمعے کو صفائی کر دیں تاکہ مرنے کے بعد یہ مسائل پیدا نہ ہوں۔ تو مرنے والے کی مونچھیں تراشنا، مرنے والے کے ناخنوں کو یا داڑھی کو کاٹنا یا کچھ اس طرح زیب و آرائش کرنا مرنے والے کے لیے یہ درست بالکل بھی نہیں ہے۔ حتیٰ کہ نئے کپڑے میں کفن دینے سے بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا، کہا کہ اس کی ضرورت تو زندہ لوگوں کو ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیش قیمت کپڑے کے اندر کفن دینے سے منع فرمایا کہ یہ تو جلد ہی ختم ہونے والا ہے۔ لہٰذا جب وہاں تکلفات سے منع کیا گیا تو غسل کے اندر بھی تکلفات سے منع کیا گیا، لہذا زیب و آرائش کرنا، تکلفات میں ڈالنا میت کو ایسا قطعاً درست نہیں ہے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو آخرت کی تیاری کرنے والا بنائے، آخرت والا بنائے، اور دنیا کی بے رغبتی، دنیا سے ترک تعلق مجھے اور آپ کو نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔